वेलकम बैक। डेरा इस्माइल खान में ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के 25 जवान वतन पर कुर्बान हो गए। सिक्योरिटी फोर्सेस की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 27 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। ISPR ने बताया हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और बेगुनाह शहरियों के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। DI खान दहशतगर्दी पर पाकिस्तान का अफगान अबूरी हुकूमत से एहतजाज। अफगान अबूरी हुकूमत के नाजिमुल उमूर को दफ्तर खारिजा तलब कर लिया गया। बात करेंगे राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए राजा मोहसिन एजाज। आज के दहशतगर्द हमले के तनाजुर में पाकिस्तान ने अफगान अबूरी हुकूमत से शदीद एहतजाज किया है और इसी सिलसिले में अफगान अबूरी हुकूमत के नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी हुई है और शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया है पाकिस्तान की तरफ से। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक इस हमले की जिम्मेदारी TTP से वाबस्ता एक दहशतगर्द ग्रुप ने कबूल की है और पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान से अहम मुतालबात भी किए गए हैं। पाकिस्तान ने हालिया हमले के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ मुकम्मल तहकीकात और सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है और इसके साथ साथ अफगान अबूरी हुकूमत से दहशतगर्दी के वाक़े की अवामी सतह पर मजम्मत का भी मुतालबा किया गया है। इसके साथ साथ तमाम दहशतगर्द ग्रुपों और उनकी पनाहगाहों के खिलाफ फौरी तौर पर काबिल तस्दीक कार्रवाइयाँ करने का भी कहा गया है पाकिस्तान की तरफ से और इसके साथ साथ हमले में मुर्तकिब अफराद और अफगानिस्तान में TTP की क़यादत को पकड़कर पाकिस्तान के हवाले करने का भी पाकिस्तान की तरफ से मुतालबा किया गया है और इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि दहशतगर्दी के लिए अफगान सरजमीन के मुसलसल इस्तेमाल को रोकने के लिए तमाम जो ज़रूरी इकदाम हैं वो किए जाए। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने यह भी कहा है कि ये जो आज का दहशतगर्द हमला है ये खिते में अमन व इस्तेहकाम के लिए दहशतगर्दी के खतरे की एक और याद दहानी है और पाकिस्तान दहशतगर्दी से निमटने के लिए अपने अज़म पर साबित कदम है। शुक्रिया राजा मोहसिन। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अल अज़िज़िया केस में बेबरी हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब की रेफरेंस एहतसाब अदालत को भेजने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल औरंगजेब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा वाजिद ज़िया ने नतीजा अखज़ किया कि नवाज शरीफ ही असल हमारा केस ही वाजिद ज़िया के नतीजे की बुनियाद पर है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि वाजिद ज़िया तो खुद मान रहा है कि मिल्कियत साबित करने का सबूत नहीं, इस डॉक्यूमेंट से कुछ साबित नहीं होता, मफरूजे पर तो कभी सजा नहीं होती। वाजिद ज़िया ने जो नतीजा अखज़ किया वो किन दस्तावेज की बुनियाद पर किया गया वो हमें दिखा दें। अदालत ने मुख्तसर फैसले में सजा के खिलाफ नवाज शरीफ की अपीलें मंजूर करते हुए कायद नून लीग को बरी कर दिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने 24 दिसंबर 2018 को अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में 7 साल कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। मनाजिर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से साबिक वज़ीर आज़म नून लीग पर फैसला छोड़ते तो इलेक्शन वक्त पर न होते। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने फैसला सुना दिया है, इलेक्शन 8 फरवरी को ही होंगे। नवाज शरीफ ने इलेक्शन आगे बढ़ाने की कोशिश की तो जिद्दोजहद करेंगे। बिलावल भुट्टो का गुजरावाला में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा मियां साहब ने 3 बार खुद और चौथी बार रिमोट कंट्रोल के जरिए हुकूमत चलाई है, 5वीं बार फिर हुकूमत मांग रहे हैं। PTI और नून लीग का इलेक्शन लड़ने का जाती मकसद है, एक ने खुद को जेल से निकालना है, एक ने खुद को जेल से बचाना है। दोस्तों पे हम फैसला छोड़ते फरवरी 1 पे इलेक्शन तो ना होता। फैसला तो जस्टिस फाइज ईसा साहब ने सुना दिया है, पत्थर पे लुका हुआ है कि फरवरी 1 पे इलेक्शन होगा। जो पहली बार बन के नाकाम रहा, दूसरी बार बन के नाकाम रहा, तीसरी बार बन के नाकाम रहा, चौथी बार भाई बना के नाकाम रहा, 5वीं बार बन के कौन सा तीर मारेगा? किसी और का ये हक नहीं है कि वो किसी को 5वीं बार या 10वीं बार वजीर आज़म बना दे। हमारे अलावा 2 सियासी जमातें हैं, एक ने अपने आप को जेल से निकालना है तो दूसरा ने अपने आप को जेल से बचाना है। सिंध में सैलाब मुतासरीन की झुग्गियों में आग लगने से 3 बच्चे जिंदा जल गए। कंबर शहदाद कोट के गांव रब रखो लाखू में सैलाब मुतासरा खानदान की झुग्गी में आग लगी। रेस्क्यू जराए ने बताया आग मोमबत्ती से लगी जिसने पूरी झुग्गी को लपेट में ले लिया। 2 माह 4 साल और 7 साल के बच्चे झुलसकर दम तोड़ गए। खानदान का सरबरा राशिद खुसो, इसका भाई, वालदा और बीवी जख्मी हुए हैं। नंढी जगह पे ॿुधाई पियो मां जो आसिरे में खेॾींदो रांदि खेॾींदो असां त निंड पइजी वियासीं।
تقریباً 4 साढ़े 4 تن پائے باہر لگی ہوئی بڑی کوشش کوئی کرنا جلا بارن کے باہر کٹھیا موری موٹر سائیکل ہے ایکڑو پٹرو بنیانی یہ تھڑے دفعہ تھی. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اسرائیلی فورسز کی غزہ میں وحشیانہ بمباری جاری ہے. 24 گھنٹے میں مزید 200 فلسطینی شہید ہو گئے. رفح میں اسرائیلی طیاروں نے 2 گھروں کو نشانہ بنایا. 24 نہتے فلسطینی شہید ہو گئے. شہید ہونے والوں میں 7 بچے بھی شامل ہیں. شمالی غزہ کے ساتھ جنوب میں بھی اسرائیل کی دہشت گردی جاری ہے. خان یونس میں ایک گاڑی پر میزائل سے حملہ کیا گیا. 7 مسافر شہید ہو گئے. نصیرات کیمپ میں بھی ایک گھر پر بمباری کی گئی. درجنوں فلسطینی شہید ہو گئے. ادھر راولپنڈی کے علاقے بکرا منڈی چوک کے قریب ڈاکوؤں نے دکان میں گھس کر دکاندار کو گولی مار دی. شدید زخمی حالت میں دکاندار زمین پر گر کر تڑپتا رہا. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ویلکم بیک. جسٹس مظاہر نقوی نے چیف جسٹس اور دیگر ججوں کو ایک اور خط لکھ دیا. خط میں کہا گیا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے بغیر تحقیقات شکایت کی بنیاد پر کارروائی شروع کی. کونسل ارکان نے ان سے تعصب اور جانبداری برتا، ذلت آمیز سلوک کیا. واضح طور پر کہتا ہوں چیف جسٹس کی کارروائی پر یقین نہیں. مظاہر نقوی کا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ کے ججوں کے نام خط. جسٹس نقوی نے لکھا، گوشواروں میں ظاہر اثاثوں پر ان سے سوال کیا گیا. کیا چیف جسٹس اپنے غیر ظاہر اثاثوں سے متعلق استثنا رکھتے ہیں؟ جسٹس نقوی نے لکھا، سپریم جوڈیشل کونسل نے بغیر تحقیقات شکایات کی بنیاد پر کارروائی شروع کی. کونسل ارکان نے ان سے تعصب اور جانبداری برتا، ذلت آمیز سلوک کیا. خط میں کہا گیا، سپریم جوڈیشل کونسل سے دستاویز کے لیے 11 بار درخواست کی، ریکارڈ فراہم نہیں کیا گیا. 4 بار چیئرمین سپریم جوڈیشل کونسل اور 2 ارکان کی دستبرداری کا مطالبہ کیا. کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اعجاز الاحسن سردار طارق سے دستبرداری کا مطالبہ نہیں کیا تھا؟ کیا اس تضاد کا کوئی قانونی یا اخلاقی جواز ہے؟ جسٹس نقوی نے لکھا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا طرز عمل تعصب ثابت کرنے کے لیے کافی ہے. واضح طور پر کہتا ہوں مجھے چیف جسٹس کی کارروائی پر یقین نہیں. چیف جسٹس کا مقصد واضح اور پہلے سے طے شدہ ہے. کسی اور کی خدمت نہیں کرتا. سیاسی اشرافیہ کے ہاتھوں کھیلنے سے انکاری ہوں. خمیازہ بھگت رہا ہوں. خط میں مزید لکھا گیا، کونسل کی جعلی کارروائیاں چیلنج کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہوں. معاملے کو آخر تک دیکھوں گا. کیا سپریم کورٹ کسی چیز کے لیے کھڑی نہیں ہوگی؟ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس اعجاز الاحسن کو جوابی خط لکھ دیا. خط میں لکھا کہ آپ نے تحفظات کے لیے مجھے کال کی، نہ ملاقات کے لیے آئے. میرے دروازے اپنے تمام ساتھیوں کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں. میں انٹرکام اور فون پر بھی ہمیشہ دستیاب ہوں. خط ملنے پر فوری آپ سے انٹرکام پر رابطے کی کوشش کی لیکن جواب نہیں ملا. اپنے سٹاف کو آپ سے رابطے کا کہا. سٹاف نے بتایا کہ آپ جمعے کی دوپہر لاہور چلے گئے ہیں. ہمیں 6 دن کام کرنے کی تنخواہ ملتی ہے، نہ کہ 4.5 دن کی. جج کی پہلی ذمہ داری عدالتی فرائض کی انجام دہی ہے. آپ کی درخواست پر کمیٹی کے اجلاس جمعرات کو رکھے گئے. جمعرات کو اجلاس رکھنا شاید غلطی تھی. کمیٹی کا پہلا اجلاس آپ کی عدم دستیابی کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہوا. جسٹس اعجاز الاحسن نے چیف جسٹس کو خط 17 نومبر کو تحریر کیا، جس پر جواب چیف جسٹس نے 18 نومبر کو دیا. خط کو آج سپریم کورٹ ویب سائٹ پر جاری کیا گیا. اب شامل کریں گے اسپورٹس نیوز. قومی ٹیم انڈر 19 ایشیا کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ گئی. افغانستان کو 83 رنز سے شکست دے دی. ایونٹ میں فتوحات کی ہیٹ ٹرک بھی کر لی. اونچا قد، اونچے ارادے. فیصل آباد کے گاؤں سے نکل کر محمد ذیشان کرکٹ سٹار بن گیا. جونیئر ایشیا کپ میں شاندار بالنگ سے سب کی توجہ کا مرکز بن گیا. میں نے اپنے گاؤں کی ٹیم محلے سے شروع کی ہے. سوچا میں پروفیشنل پلیئر بنوں. میں نے والد صاحب سے بات کی. والد صاحب نے مجھے کلب چھوڑا اور میرے والد صاحب میرے بڑے بھائی نے مجھے سپورٹ کی. ذیشان کو قد وراثت میں ملا. خاندان میں ہم سب بہن بھائی چاچے مامے ہم سب لمبے ہیں اور میرے والد صاحب کا بھی ہائٹ ماشاء اللہ اچھی ہے. میری والدہ کی ماشاء اللہ پاکستان کا نمبر 1 بولر اور ورلڈ کا نمبر 1 بولر بننا. رول ماڈل تو میرا کیٹلی امروز ہے اور شعیب اختر ہے. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ.